बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, इसके बावजूद के झूठ के पांव नहीं होते। पाकिस्तानी मीडिया में यह हालत है कि जितनी देर में सच तस्मे बांधता है उतनी देर में झूठ पूरी दुनिया का चक्कर लगाकर वापस आ चुका होता है। और इस रेस के अंदर, झूठ की इस रेस के अंदर पहली पोजीशन एक मरतबा फिर जो है वो नून लीग के सोशल मीडिया सेल की मदद से जंग ग्रुप और जियो ग्रुप ने हासिल की, जिसने कल एक झूठी और फेक न्यूज़ चलाई। लेकिन सिर्फ और सिर्फ 24 घंटे गुजरने के बाद ही नवाज लीग के सोशल मीडिया सेल को, मुलाजम साफियों को, ये सारी जो मिठाइयां वो कल खा चुके थे वो वापस उगलना पड़ी। और आज इस हवाले से जो तमाम तर तफसीलात सामने आई हैं, जब अदालत का जो फैसला है बरतानवी अदालत का वो सामने आया है, तो सब लोगों के सामने सच आ गया है। सब लोगों ने ये देख लिया है। सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त घूमता फिर रहा है वो फैसला कि उस फैसले के अंदर किसी भी जगह शहबाज शरीफ का नाम तक नहीं, जिस फैसले के बाद ये नतीजा अखज़ कर लिया नवाज लीग, जंग ग्रुप और जियो ग्रुप ने कि शहबाज शरीफ को बरी कर दिया है बरतानवी अदालतों ने। और इस हवाले से आज कुछ अहम तरीन अपडेट्स जो हैं वो फवाद चौधरी, शहजाद अकबर और फरूख हबीब भी जो सामने लेकर आए, उस हवाले से तफसीलात जो है वो आपके सामने रखेंगे कि कैसे शहबाज शरीफ को 25 साल कैद की सज़ा सिर्फ 6 माह के अंदर हो सकती है, और कैसे जो नून लीग का बयानिया था अदालती फैसले के बाद वो गलत साबित हो गया, और कैसे नून लीग के तर्जुमानों ने चाचू को मामू बना दिया। ये तफसीलात आपके सामने रखते हैं। पहले जनाब आपको ये बता दें कि लंदन में शहबाज शरीफ के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का कोई मुकदमा जो है वो बना ही नहीं। और इसकी कुछ तफसीलात यूं हैं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मुशीर एहतसाब शहजाद अकबर कहते हैं कि शहबाज शरीफ के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा लंदन में बनाया ही नहीं गया, और यह मुकदमा तो पाकिस्तान में उनके खिलाफ चल रहा है। लंदन में क्या हुआ? लंदन में मुकदमा सलमान शहबाज पर था, वो भी एनसीए की जानिब से था, और हुक्म भी सलमान से मुतल्लिक आया है, और बरतानवी अदालत ने उनके अकाउंट बहाली का हुक्म दिया है दोनों तरफ की पार्टीज के एग्रीमेंट के बाद, जिसमें कोई डैमेजेस भी क्लेम नहीं किए गए। शहजाद अकबर ने बताया कि सलमान से मुतल्लिक अदालती हुक्म आया और तासुर यह दे दिया गया कि शहबाज शरीफ बरी हो गए हैं। हालांकि बरतानवी अदालत ने बरीयत का कोई फैसला नहीं दिया। उन्होंने सहाफ़ियों को भी चैलेंज किया वहीं बैठे हुए, जब उन्होंने ये न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने आर्डर उनको दिया और उनको कहा कि आर्डर पढ़कर खुद बताएं कि शहबाज शरीफ की बरीयत का हुक्म कहाँ है। और एक अहम तरीन मामला यह है कि क्योंकि फेक न्यूज़ चलाई जंग जियो ग्रुप ने, और पहले उन्होंने बरी करने का टिकर और ख़बर चलाई और बाद में उसको बरी जमा कर दिया, ताकि जो है वो किसी भी किस्म की जो कानूनी कार्रवाई है उससे बचा जा सके। और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मशीर एहतसाब शहजाद अकबर ने यह भी कहा गया कि एनसीए ने कुछ सवालात किए थे, हमने उनके जवाबात दिए हैं। जी बिल्कुल, उन्होंने कहा जनाब हुआ ये कि एनसीए ने खुद ये इनिशिएटिव लिया और हमसे फिर उन्होंने कुछ सवालात किए और हमने उनके जवाबात दिए। हमारी किसी किस्म की रिक्वेस्ट या ख्वाहिश पर लंदन के अंदर एनसीए ने इस किस्म का कोई जो है वो मुकदमा इनिशिएट नहीं किया। अगर किया होता तो मीडिया में डेफिनेटली वो चीज़ें 2019 में, दिसंबर 2019 में हम शेयर करते, यहाँ पर खबरें भी चलती, आपके सामने भी आता। लेकिन एकदम से ये जो तमाम तर तफसीलात सामने आई और इसको जंग और जियो ग्रुप ने टिल्ट करके नून लीग के हक में इस्तेमाल करने की कोशिश की, वो सब कुछ जनाब आपके सामने है। इसी तरह फरूख हबीब ने कहा कि मिठाइयां खाने वालों के लिए रोने धोने का जो वक्त है वो अब शुरू हो गया है, और उनका यह कहना था कि शहबाज शरीफ और फैमिली के खिलाफ 7 अरब टीटीज केस के रेफरेंस की सवाल जो है वो नैब अदालत कर रही है। और उन्होंने अपने ट्वीट में यह कहा कि रमज़ान शुगर मिल और अल अरबिया शुगर मिल्स के मुलाजमीन के नाम 25 अरब के जाली बैंक अकाउंट्स खोलने की तहकीकात एफआईए कर रही है। और वज़ीर ममलिकत फरूख हबीब ने यह भी कहा कि लुडिया ना डालें, बल्कि अगर आपको वहां पर कामयाबी हुई है तो जो रसीदें आपने वहां पर जमा कराई हैं वो रसीदें आप यहां पर पाकिस्तान में भी जमा करा लें, और उसके बाद अपने जो आपके नूरे और जमूरे हैं उनको आप ये कहें कि जनाब आप जो हैं वो बरी हो गए हैं। तो मामला ये है कि आज कैबिनेट के अंदर भी ये सारा मामला जो है वो डिस्कस हुआ फेक न्यूज़ के हवाले से, और ये जो दीगर चीज़ें हैं उस हवाले से भी फवाद चौधरी जो तर्जुमान हैं, वज़ीर इत्तलात हैं, उनकी जानिब से कुछ तफसीलात से भी जो है वो आगाह किया गया। पहले बात कर लेते हैं लंदन में जो है वो शहबाज शरीफ के केस के हवाले से। उसके ऊपर जो है वो फवाद चौधरी ने बिल्कुल वही मौक़िफ़ दिया जो कि उस फैसले के बिल्कुल मुताबिक है जो कि बरतानवी हाई कोर्ट से आया, जिसमें वाज़ा तौर पर जो है वो सिर्फ और सिर्फ सलमान शहबाज के अकाउंट की बहाली का हुक्म है, जिसमें शहबाज शरीफ या उनकी मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से किसी किस्म की कोई जो चीज़ है ना मौजूद है, ना उनको को बरी करने के हवाले से हुक्म दिया गया है। फवाद चौधरी ने यह कहा कि ये जो बरी होने पर लुड़ियाँ डाल रहे हैं या मिठाइयाँ खा रहे हैं, उनको इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि शहबाज शरीफ पर अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के केस पाकिस्तान के अंदर हैं,
اور اگر کیس میرٹ پر روزانہ کی بنیاد پر وہ کیس چلایا جائے تو شہباز شریف 25 سال کے لیے جیل جا سکتے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ روزانہ کی بنیاد پر یہ کیس چلا تو اپوزیشن لیڈر شہباز شریف 25 سال کے لیے جیل جا سکتے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ سڑکیں ماضی میں 10 کروڑ روپے سے سستی بن رہی ہیں آج کل، حالانکہ میٹیریل میں بھی جو ہے اس کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے، اور عوام شریف فیملی سے پاکستان کے پیسوں کی وصولی چاہتے ہیں، اور شریف فیملی سے پاکستان کے یہ پیسوں کی جو وصولی ہے وہ ہر صورت جو ہے وہ ضرور کی جائے گی۔ تو دوستو معاملہ کچھ یوں ہے کہ فواد چودھری نے اس پریس کانفرنس کے اندر جو انہوں نے کابینہ کے اجلاس کے بعد کی، اس میں انہوں نے انتخابی اصلاحات کے حوالے سے بھی بات کی، اور ایک مرتبہ پھر انہوں نے یہ کہا کہ حکومت جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہے، اور اس حوالے سے علی محمد خان اور بابر اعوان کو جو کچھ ذمہ داریاں ہیں وہ سونپ دی گئی ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ حکومت ہرگز جو ہے وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹنگ رائٹ سے پیچھے نہیں ہٹے گی، ہر صورت 2023 کے انتخابات کے اندر الیکٹرانک ووٹنگ مشین بھی استعمال کی جائے گی۔ اس حوالے سے 20 کے قریب مشینوں کا آرڈر جو ہے وہ دیا جا چکا ہے، اس حوالے سے بھی جو پریزنٹیشن ہے وہ جب یہاں پہنچیں گی مشینیں تو وہ بھی جو ہے وہ متعلقہ سٹیک ہولڈرز کو دی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ادارے ہیں وہ انٹرنیٹ ووٹنگ کے حوالے سے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، چاہے الیکشن کمیشن ہے یا چاہے نادرا ہے، اس حوالے سے بھی تفصیلات جو آئیں گی وہ عوام کے ساتھ شیئر کی جائیں گی۔ اسی طرح اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ قانون ہر صورت جو ہے وہ لے کر آیا جائے گا۔ اپوزیشن کو ایک مرتبہ پھر ہم اس سارے معاملے کی دعوت دے رہے ہیں، اور اگر اپوزیشن اس بات کا حصہ بننا چاہتی ہے تو نہیں تو ٹھیک، ورنہ اس کے علاوہ حکومت کے پاس جو ہے وہ دیگر راستے بھی ہیں۔ اسی قسم کی جو کچھ بات ہے وہ فیصل جاوید خان کی جانب سے بھی کی گئی۔ فیصل جاوید خان نے بھی اسی قسم کی بات کی، انہوں نے کہا کہ حکومت اگر چاہے تو اپوزیشن کے بغیر جو ہے وہ یہ سارے کام کر سکتی تھی، لیکن ہمیں اپنے مخالف فریق کا موقف بھی سننا چاہیے۔ انہوں نے بھی بالکل ای وی ایم مشینوں کے حوالے سے بات کی کہ اگر تو بات قائل ہونے کی ہے تو قائل ہو جائیں، نہ کہ ایک جگہ پھنس کر جو ہے وہ اڑے رہیں۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن اور سیاسی جماعتیں سب مل کر انتخابی نظام ٹھیک کریں، اتفاق رائے پیدا کیا جائے، یہ نہ ہو کہ ایک جگہ پھنس کر اڑے رہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کا جو استعمال ہے وہ ناگزیر ہے، اور ووٹنگ مشین کا مقصد شفاف الیکشن کرانا ہے۔ جیتنے والا یہ سمجھے کہ وہ میرٹ پر جیتا، اور ہارنے والا اپنی شکست کو باوقار انداز میں تسلیم کرے، تو تبھی پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کرکٹ کی دنیا میں بھی نیوٹرل امپائر لائے، اپنی پارٹی کے 20 ایم پی ایز کو کرپشن پر فارغ کر چکے، اور صاف اور شفاف الیکشن کے لیے 126 دن کا دھرنا دیا، جس پر جسٹس ناصر الملک کی قیادت میں جوڈیشل کمیشن بنا جس نے اپنی رپورٹ دی۔ اور پی ٹی آئی سینیٹر نے یہ بھی کہا کہ الیکشن کمیشن، سیاسی جماعتیں سب مل کر الیکشن کے نظام کو ٹھیک کریں، سب کی رائے کا احترام کیا جائے، اور مشاورت میں کوئی ایک بھی باہر نہ ہو، اتفاق رائے جو ہے وہ پیدا کیا جائے۔ کل جو ہے وہ شیخ رشید نے بھی اس حوالے سے دعویٰ کیا تھا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور انتخابی اصلاحات کے معاملے پر حکومت اور الیکشن کمیشن جو ہیں وہ ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں، اور بلا شبہ صاف اور شفاف انتخابات جو ہیں وہ ملک کے مستقبل کا، ملک کے اندر جمہوریت کا جو فیصلہ کریں گے۔ اس لیے پاکستان کے اندر صاف اور شفاف جو انتخابات ہیں وہ انتہائی ضروری ہیں۔ لیکن اس حوالے سے آپ یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ جہاں ایک طرف معاملہ یہ چل رہا ہے انتخابی اصلاحات کا، وہیں دوسری طرف ان تمام چیزوں سے جو ہے وہ ڈائیورٹ کرنے کے لیے مسلم لیگ نواز کی طرف سے اور جنگ گروپ کی طرف سے اس قسم کی جھوٹی خبریں جو ہیں وہ چلائی جاتی ہیں، جو کہ 10 دسمبر کا ایک فیصلہ برطانوی عدالت کا تھا جس میں شہباز شریف کی بریت کا کسی قسم کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ اس کو جنگ گروپ نے، جیو گروپ نے اور مسلم لیگ نون کے سوشل میڈیا سیل اور ملازم صحافیوں اور نواز لیگ کے ترجمانوں نے مخصوص طریقے سے ٹلٹ کرنے کی کوشش کی، اور عوام کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ شاید شہباز شریف کو جو ہے وہ منی لانڈرنگ کے کیسز سے لندن سے بری کر دیا گیا ہے۔ حالانکہ ہماری بھی تمام تر جو ہے وہ معلومات کے مطابق، ان خبروں کے مطابق، اس آرڈر کے مطابق اور ملک کے اندر جس قسم کے معاملات چل رہے ہیں اس کے مطابق شہباز شریف کے خلاف کسی قسم کا کوئی بھی کیس لندن کی عدالتوں میں تو منی لانڈرنگ کا ہے ہی نہیں۔ شہباز شریف کے خلاف جو منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں وہ پاکستانی عدالتوں کے اندر چل رہے ہیں، یہاں انہیں ثبوت دینے ہیں، یہاں انہیں رسیدیں دینی ہیں، اور بقول شہباز جو ہے وہ فواد چودھری کے کہ اگر میرٹ کے اوپر روزانہ کی بنیاد پر کیس چلے تو شہباز شریف کے خلاف ثبوت اتنے مضبوط ہیں کہ 6 ماہ کے اندر جو ہے انہیں 25 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔